किया गया गोलियां मार के। कितने 100 लोगों को, अब तक कोई फिगर है 700 लोग, जिसमें से कईयों को गोलियां लगी हुई हैं। मसला हमारा ये है कि हमें इंफॉर्मेशन आ नहीं रही, गवर्नमेंट दे नहीं रही इंफॉर्मेशन। हमारे लोग अंडरग्राउंड गए हुए हैं, हमें उनसे पूरी इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही, क्योंकि इसके ऊपर कोई बात ही नहीं कर रहा, हुकूमत की तरफ से कोई बात ही नहीं कर रहा कि 25 लोगों को शहीद किया गया है और वो सारे, किसी के हाथ में हथियार नहीं था, तो गोलियां मारी गई हैं। क्या इस मुल्क में कोई जान की अहमियत नहीं है? मैं बार बार बताता हूं कि फ्रांस के अंदर वो सीधे सीधे पुलिस के ऊपर पेट्रोल बम फेंकते हैं। एक आदमी को गोली मारी है किसी ने, क्योंकि अपने शहरियों को गोली मारने की इजाजत नहीं जब वो एहतजाज कर रहे हों। ये एक जमहूरियत के अंदर हक होता है। हमारे लोगों को इन्होंने पकड़ा जी, जियो फेंसिंग करके हमने पकड़ लिया, तहरीक इंसाफ के कारकुन फलान जगह पे थे। भाई जियो फेंसिंग तो ये बता रही है कि वो एक जगह के ऊपर थे, यानी अगर आपने चले कोर कमांडर के घर के सामने तो वो जियो फेंसिंग में आ जाएगा। क्या वो ये जो तोड़ फोड़ थी इसमें शामिल थे? क्या वो आग लगाने में शामिल थे? अगर थे तो हम सबसे ज्यादा मजम्मत हम करते हैं। ये भी एक प्रोपेगेंडा कि इमरान खान ने मजम्मत नहीं की। इतना बड़ा झूठ। 4 दिन मैं बंद था, 4 दिन मुझे जेल में, मुझे कुछ पता ही नहीं था, नजर बंद था। जब मैं जेल से निकला और सुप्रीम कोर्ट पहुंचा तो चीफ जस्टिस के सामने मैंने कहा कि मैं हर किस्म की वायलेंस के खिलाफ हूं, मैं इसकी मजम्मत करता हूं। मैंने उनको बताया कि 27 साल मेरी पॉलिटिक्स है, मुझे गोलियां लगी, कभी हुआ कि मैंने अब अपने लोगों का तोड़ फोड़ करो कि जाके किसी को, मैंने नाम लिया उस ऑफिसर का, इंटेलिजेंस ऑफिसर का, जो 3 में से एक सस्पेक्ट था जो जब मुझे गोलियां लगी। किसी ने कुछ किया? कोई सरकारी बिल्डिंग जलाई, कुछ किया? तो मैं 4 दिन बंद हूं, बाहर निकलता हूं तो मुझे पता चलता है जी ये हो गया। तो मेरे से जब चीफ जस्टिस साहब ने पूछा, मैंने वाज़ेह तौर पे कहा कि मैं इसकी सख्त मजम्मत भी करता हूं और मैं कभी अपने लोगों को इजाजत नहीं दी आज तक कि पुरअमन एहतजाज के अलावा कुछ करें। अब मैं ये चाहता हूं, ये थोड़ी सी 5 मिनट आपको देखना पड़ेगा कि ये जो हमने चीजें जमा की हैं, ये जरा आप देखें कि ये नहीं कि इस वक्त एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा चल रहा है। ये एक मुनज़्ज़म साजिश थी और ये साजिश प्लान करके तहरीक इंसाफ को खत्म करने की साजिश थी। सबको डर लग गया था, पीडीएम की सारी पार्टीज को पता था कि ये जो भी हो जाए ये अब तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में नहीं हरा सकते। और फिर ये प्लान बना, पूरी साजिश बनी कि किसी तरह इनको कलअदम किया जाए, इनके ऊपर सारा ये जो हुआ पूरा प्रोपेगेंडा करके इनके ऊपर डाला जाए। जिस पार्टी ने 27 साल से कभी कोई आइन और कानून के बीच पे रह के खेला, उसको एकदम इन्होंने ऐसे दिखाया कि वो पार्टी कोई बड़ी वायलेंट पार्टी थी। और इनकी तकरीरें सुन लें, इनकी बातचीत सुन लें कि लगेगा ऐसे कि इससे ज्यादा कोई खौफनाक जमात नहीं आई। वो जमात जिसके अंदर औरतें और बच्चे हों, वो जमात जिसके जलसों के अंदर फैमिलीज आए, वो जमात जिसकी प्रोटेस्ट पे फैमिलीज आए, वो कभी इंतशार करेगी? कभी वो सोचेगी जलाना और ये जो वायलेंस हुआ है वो कभी वो करेगी ऐसे? तो मैं चाहता हूं कि ये एक थोड़ी सी 5 मिनट की फिल्म है, ये जरूर देखें क्योंकि हमने ये कंपाइल की हुई है। कोर कमांडर हाउस पर हमला तहरीक इंसाफ की मुनज़्ज़म साजिश या तहरीक इंसाफ के खिलाफ मुनज़्ज़म साजिश? 25 मई की जुल्म सितम, चेयरमैन इमरान खान पर कातलाना हमलों, ज़मान पार्क हमलों समेत रियासती फस्तायत के तमाम मुजाहिरों के बावजूद तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने हमेशा पुरअमन एहतजाज का सहारा लिया। 9 मई 2023 को चेयरमैन तहरीक इंसाफ को तौहीन आमेज अंदाज में अदालत से अगवा किया गया, तो भी पुरअमन एहतजाज की इसी रवायत को बरकरार रखते हुए तहरीक इंसाफ ने पुरअमन एहतजाज की कॉल दी। फिर इस पुरअमन एहतजाज ने कैसे पुरतशद्दुद एहतजाज का रूप धारा और कोर कमांडर हाउस में तोड़ फोड़ जैसा अफसोसनाक वाकया कैसे पेश आया? ये देखिए, ये पुलिस वाला है, इसके हाथ में पुलिस का डंडा है। आपको वाकयात और हकाइक की रोशनी में बताते हैं। सबसे पहले तो जरा गौर करें
तो साफ देखा जा सकता है कि जूं-जूं मुजाहिरीन आगे की जानिब बढ़ रहे थे, पुलिस गायब होती चली जा रही थी। गोया शरारती अनासिर को खुलकर खेलने और मुजाहिरीन को उकसाने का मौका फराहम कर रही थी। इस बात की तहकीकात लाजिम है कि बात बात पर दफ़ा 144 के नफाज की आड़ में लाठियां बरसाने वाली पुलिस किसकी हिदायत पर मंजर आम से गायब होती चली गई। इसके बाद इन साहब की तलाश ज़रूरी है जिन्होंने अवाम को इश्तियाल दिलाने के लिए गेट पर खड़े होकर अंदर मौजूद अहलकार से बहस की। फौजियों फिर सलाम नहीं करूंगा। इस्लाम की मदद में निकलवाया, कारगिल निकलवाया, ईस्ट पाकिस्तान निकलवाया, हमने अपना पेट खा के तुम्हें दिया, तुम्हारे ये राजनीति कर रहे हो। और गेट खुलते ही गायब हो गए। ये गाड़ियां तोड़ने वाले, गाड़ियां जलाने वाले, ये उनके अपने बंदे हैं। अवाम में इतना हौसला ही नहीं है, अभी अवाम में इतना बड़ा दिल ही नहीं। उन्हीं के अपने ट्रकों में उन्हीं के अपने बंदे आए हैं, इन आंखों से हमने देखा है। अब तो वीडियोस भी बन गई हैं। ये सिविल कपड़ों में आर्मी के लोग ये उतर के सिविल कपड़ों में, ये देखें, ये उतर के ये ग्राउंड में इकट्ठे हो रहे हैं। खुद अपने हाथों से आग लगा रहे हैं। मैंने अपनी आंखों से, मैंने उन बंदों के साथ बात भी की है। वो यहाँ फोन पे बता रहे हैं यहाँ 250 बंदा है, यहाँ ये हो गया, यहाँ वो हो गया। अब जरा आगे देखें तो एक बात काबिल गौर है, वो है इमारत के अंदर पहले से ही टूटे हुए शीशे। गोया किसी ने मुद्दा तहरीक इंसाफ पर डालने के लिए तोड़ फोड़ पहले कर रखी थी। अब सवाल ये कि क्या तहरीक इंसाफ के कायदीन ने कारकुनान को उकसाया? जवाब है कि सूरत हाल दरअसल इसके बरअक्स थी। तहरीक इंसाफ के कायदीन ने मुतअद्दिद मरतबा कारकुनान को पुरअमन रहने की ताकीद की। खास तौर पर डॉक्टर यास्मीन राशिद, जिन पर बिलखसूस इल्जामात की बूछाड़ की जा रही है, उन्होंने बारहा कारकुनान को पुरतशद्दुद कार्रवाइयों से बाज रखने की ताकीद की। मेहरबानी करके अंदर जाने की बिल्कुल मत कोशिश करें, आप बाहर आ जाएं सारे। वापस आइए, वापस आइए, जिस मकसद के लिए आए हैं उसके लिए आइए। आप मेहरबानी करके वापस आइए। तहरीक इंसाफ के रहनुमा मियां महमूदुर रशीद और सीनियर तज्ज़ियाकार आफ्ताब इकबाल, जो इस मौके पर मौजूद थे, प्रोटेस्ट, हमने तो पुरअमन प्रोटेस्ट का ऐलान किया था। अब कुछ शरपसंद अनासर किधर से आए हैं, कैसे आए हैं, अगर गए वो गलत गए। डॉक्टर यास्मीन राशिद बार बार अनाउंस कर रही थी कि हमने अंदर नहीं जाना, हमने पुरअमन एहतजाज करना है। पीटीआई की सरकर्दा लीडर यहाँ पहुंचे, जाने की बिल्कुल मत कोशिश करें, आप बाहर आ जाएं सारे। वो कह रही हैं कि आप कोर कमांडर हाउस में एंटर होने की कोशिश ना करें। इनका बयान भी इस बात की वाज़ेह दलील है कि डॉक्टर यास्मीन राशिद ने अवाम को कोर कमांडर हाउस की तरफ न जाने की हिदायत की। चेयरमैन इमरान खान की बहनें इस मौके पर मुजाहिरीन को पुरअमन एहतजाज की ताकीद करती रहीं। हमारा मकसद प्रोटेस्ट है, अपना जी बिल्कुल अपना मकसद बिल्कुल पूरा करना। ये नहीं कि हमने अपनी, ये तो हमारा मुल्क है जी, हमें पता है। पीटीआई के कारकुन कोई भी नहीं तोड़ फोड़ करेंगे। में जो लोग आए हैं खुद ही तोड़ फोड़ किया। एक और अम्र भी काबिल जिक्र है कि तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखने वाले तमाम मुजाहिरीन या तो खाली हाथ थे या हाथों में सिर्फ डंडे थामे हुए थे। पैदल मार्च करने वाले इन कारकुनान के पास इतना आतिशी मवाद छुपा कर लाने का भी सवाल पैदा नहीं होता। फिर एक कंक्रीट की इमारत को क्या किसी माचिस की तीली या लाइटर से आग लगाई गई? इन तमाम वाकयात की तहकीकात लाजिम है। बिना तहकीक और तफ्तीश के जज, ज्यूरी और जिल्लात बनकर तहरीक इंसाफ के कारकुनान के खिलाफ आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई का फैसला बहुत से सवालात को जन्म दे रहा है। क्या दाल में कुछ काला है या पूरी दाल ही काली है? कोर कमांडर हाउस, मैंने ये कहा कि इसमें ये चंद विजुअल्स हैं। खबरें तो और भी सारे पाकिस्तान से आ रही हैं कि पेशावर में क्या हुआ। शाह फरमान, हमारे मेन लीडर, पार्टी के फाउंडर मेंबर, हमारा जो वजीर इत्तलात था शौकत यूसुफ सही, वो फाउंडर मेंबर्स, उनको वो कौन लोग थे जिन्होंने पकड़ के उनके कपड़े फाड़ दिए जब वो रोक रहे थे लोगों को कि नहीं आपने ये लोगों को इश्तियाल नहीं देना, हम पुरअमन एहतजाज करेंगे। तो वो कौन लोग थे? हर जगह से एक ही खबरें आ रही हैं। वहाँ मियाँ वाली में
وہ لوگ بڑے فخر سے وہ جہاز، اس کو جہاز چوک کہتے ہیں، تو وہ جو سیبر جیٹ لگا ہوا ہے بڑے فخر سے لوگ اس کو دیکھتے ہیں. وہ ایم این اے جو ہمارے امجد علی خان ہیں، انہوں نے کہا میرے سامنے یہ لوگ آئے اور ان کے پاس کوئی چیز تھی، کیونکہ وہ جل ہی نہیں سکتا تھا، وہ تو ایلومینیم تھا، انہوں نے کچھ کیا، ان کے سامنے آ کے اس کو جلا دیا. تو اس کے اوپر بہت ضروری ہے، جس طرح ساری دنیا میں ایک انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہوتی ہے. ہم کچھ نہیں اور چاہ رہے، ہم صرف چاہ رہے ہیں کہ انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن کی جائے. اور میں آج جتنی مجھے انفارمیشن ہے، اور میری 27 سال کی پالیٹکس ہے، یعنی میں اس کو کہتا ہوں 27 سال کی انصاف کی تحریک کی جدوجہد ہے، جہاد ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک جب بھی یہ انویسٹیگیشن ہوگی، میں اب بھی آپ کے سامنے پیشن گوئی کرتا ہوں کہ نکلے گا کیا. مجھے پولیس سے بھی پکڑوا سکتے تھے، میں ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ کی بلڈنگ سے باہر نکلتا، وہاں پولیس ہی پولیس تھی، وہ پولیس مجھے پکڑ لیتی. ہمارے پاس تو کوئی لوگ نہیں تھے، باہر بھی پکڑ سکتے تھے. کیا ضرورت پڑی تھی کہ میں وہاں بیٹھا ہوں، توڑ پھوڑ کر کے جس طرح اٹیک کیا رینجرز نے، جس طرح لوگوں کو مارا، وکیلوں کو مارا. وہ بیچارہ وہ عملہ تھا، اس کے اندر جو بایو میٹرک ویریفیکیشن کا عملہ بیٹھا ہوا تھا، ان کی مشینیں تھیں، ان کو مارا، مشینیں توڑ دی. ہم کون تھے وہاں؟ کچھ دہشت گرد بیٹھے ہوئے تھے، مجھے مارا. اور پھر جس طرح پکڑ کے لے کے گئے، ساری دنیا میں جب اس کے امیجز آنے تھے تو کیا اس کا ریاکشن نہیں آنا تھا؟ لیکن ریاکشن شاہ محمود قریشی کہہ رہا ہے کہ پرامن احتجاج. اسد عمر جو ہمارے سیکرٹری جنرل ہے وہ کہہ رہے ہیں پرامن، یاسمین راشد کہہ رہی ہیں، اور وہ ادھر شاہ فرمان، ساری جگہ سے لیڈرشپ کہہ رہی ہے پرامن احتجاج. مجھے جیل میں ڈال دیتے ہیں، مجھے پتہ نہیں چلتا کیا ہوتا ہے. تو کیا یہ جن لوگوں نے یہ پلان کر کے، ریڈیو پاکستان کی بلڈنگ کیسے جل گئی؟ احتجاج تو کہیں اور ہو رہا تھا، ادھر کون پہنچ کے کس نے بلڈنگ جلا دی؟ سی سی ٹی وی کیمراز ہیں ادھر. وہ جو آدمی اشتعال دلوا رہا ہے لوگوں کو کور کمانڈر کے گھر کے باہر، اور جیسے ہی لوگ اندر جاتے ہیں خود بھاگ جاتا ہے. ان کی تو آپ نادرا کے ڈیٹا بیس میں آپ اس کو پتا چل سکتا ہے وہ کون آدمی تھا. تو کیا کوئی کسی قسم کی کوئی انویسٹیگیشن کے بغیر ایک ون سائیڈڈ کنٹرولڈ میڈیا کے اوپر پروپیگنڈا چل رہا ہے؟ مجھے پکڑا، انٹرنیٹ سروسز بند کی، سارے میڈیا کے اوپر کنٹرول کر لیا، اور کنٹرول میڈیا کے اوپر پہلے سے ون سائیڈڈ پروپیگنڈا چلنا شروع ہو گیا کہ پی ٹی آئی نے کتنا ظلم کیا. موقع ہی نہیں دیا ہمیں اپنا موقع پیش کرنے کے لیے، سب کو پکڑ کے جیلوں میں ڈال دیا. میں اکیلا جو سپریم کورٹ کے بعد جب مجھے رہا ہوتا ہوں، پہلے مجھے 3 گھنٹے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بند کر دیتے ہیں کہ جی راستہ ہی نہیں صاف. وہ اگر وہ رات کے 11 بجے میں وہاں سے نکلتا ہوں، حالانکہ فیصلہ 6 بجے آ گیا تھا، میں بیٹھا ہوا وہاں. اس کے بعد ہمارے لوگوں کو ہر کسی کو پکڑ لیتے ہیں. میں یہ سوال پوچھتا ہوں کہ کس دنیا میں ایسے ہوتا ہے کہ ساری سینئر لیڈرشپ کو پکڑ لیا؟ وہ بھی جو لوگ کہہ رہے تھے کہ پرامن احتجاج ہونا چاہیے، ان کو بھی پکڑ لیا. وہ لوگ جنہوں نے ہمیشہ بات کی کہ ہم پی ٹی آئی آئین اور قانون کے بیچ میں رہنا چاہتے ہیں، سارے آج جیل میں ہیں، ساری سینئر لیڈرشپ جیل میں، یہ چھپی ہوئی ہے. اور پھر کارکنوں کو پکڑ لیا. لیکن کارکنوں کو نہیں صرف پکڑا، جو بھی سپورٹرز تھے ان کو پکڑ لیا. یعنی یہ انتہا تھی کہ پچھلی اتوار کو ہم نے تحریک انصاف نے ایک کال دی کہ پاکستان کو بچاؤ، آئین کو بچاؤ، پاکستان بچاؤ. اس کے اوپر لوگ اپنے پلے کارڈز پکڑ کے آئین بچاؤ، پاکستان بچاؤ کھڑے ہیں. ان میں سے لوگوں کو پکڑ کے لے گئے. کبھی عورتوں سے، میں یہ بار بار کہتا ہوں، کبھی عورتوں سے یہ ظلم نہیں کیا جو ہم نے اس باری دیکھا کہ یعنی پلان کر کے عورتوں کو ذلیل کرنا. پرامن احتجاج، آئین ہمیں حق دیتا ہے، ہم کہیں بھی احتجاج کر سکتے ہیں. آئین نے یہ نہیں کہا کہ آپ ادھر احتجاج کر سکتے ہیں، ادھر نہیں کر سکتے. کہیں بھی پاکستان کے اندر ہم احتجاج کر سکتے ہیں اگر ہم سمجھیں کہ کوئی ناانصافی اور ظلم ہو رہا ہے. یہ ہمارا حق ہے، یہ آئین ہمیں حق دیتا ہے.
یہ کہہ رہے ہیں جی کہ جو بھی پی ٹی آئی کا اب وہ آئین بچاؤ ملک بچاؤ پہ کھڑے ہوئے ہیں ان کو بھی پکڑ کے جیلوں میں ڈال دیا. ورکرز کو کیا کہہ رہی تھی؟ جیو فینسنگ ہم نے کی, وہ لوگ وہاں کھڑے ہوئے تھے. لوگ اگر پرامن احتجاج کر رہے ہیں تو وہ کون سا قانون توڑ رہے ہیں؟ اس پہ پکڑ کے لوگوں کو اندر ڈال دیا. لوگ نکلتے ہیں, جیل میں سے نکلتے ہیں, عدالت جاتے ہیں, بیل ملتی ہے, پولیس کھڑی ہوتی ہے, پھر جیلوں میں ڈال دیتی ہے. دیکھیں یہ کوئی اس لیے نہیں ہو رہا کہ پی ٹی آئی نے کوئی غلطیاں کی ہیں یا کوئی ظلم کیا. اور میں یہ واضح کر دوں, کسی پی ٹی آئی کا کارکن کوئی جلا رہا ہے, کچھ قانون توڑ رہا ہے, گاڑیاں توڑ رہا ہے, اگر اس کی تصویر آتی ہے ہمیں بتائیں, ہم اس کو کہیں گے کہ جا کے اپنے آپ کو عدالت کے سامنے پیش کرو. ہم کہیں گے ان کو جیلوں میں ڈالو, سزائیں دو. لیکن یہ تو ہوتا ہی نہیں ہے کہ ون سائیڈڈ ایک پوری کیمپین چل رہی ہے جو پی ٹی آئی کا. اور اچھا اس میں کیا انہوں نے غلطی کی کہ آئین بچاؤ پاکستان بچاؤ, وہ کھڑے ہیں دروازوں کے باہر, وہ جو ایک لمس کا پروفیسر ہے اس کے دیکھیے حال, ٹانگ توڑ دی, بازو توڑ دیا, وہ یہ کھڑا ہوا فیملی کے ساتھ آئین بچاؤ پاکستان بچاؤ. یہ کون سا اس نے ملک کا قانون توڑا تھا؟ تو اس وقت کوئی ملک کے اندر قانون نہیں کام کر رہا. ہمیں صرف امید عدلیہ سے ہے, اور عدلیہ کے اوپر اتنا پریشر ڈالا ہوا ہے انہوں نے, ججز کے اوپر جو پریشر ڈالا ہوا ہے کہ کسی طرح ہمیں ریلیف نہ ملے. دیکھیں ہوگا کیا, ذرا آگے کا میں اب سوچتا ہوں نا, میں ایز اے پاکستانی سوچتا ہوں. اگر تو مجھے کوئی یہ بتا دے, ہماری یہ پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں بتا دیں, ہماری اسٹیبلشمنٹ بتا دیں مجھے کہ جی ہمیں یہ بتائیں کہ اگر اب آپ نے ہمارے جو 2 الیکشنز جو ہونے چاہیے تھے 14 مئی کو, ایک پنجاب کا اور اس کے بعد پختونخوا کا, پاکستان کا آئین توڑا گیا ہے, آئین ٹوٹ گیا پاکستان کا, انہوں نے الیکشن نہیں کروایا, یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ اب غیر قانونی بن چکی ہیں, ان کے سارے آرڈرز انلیگل ہیں, تو غیر آئینی تو ہو گیا کام, نظریہ ضرورت پہ تو چل رہا ہے پاکستان, اب آئین سے تو ہٹ چکا ہے. تو مجھے یہ بتا دیں کہ یہ ہمیں کہہ رہے تھے کہ جسٹس صاحب نے کہا کہ نیگوشیٹ کرو ان سے, ہم نے بات چیت شروع کی. وہ کہہ رہے جی جب الیکشن ہوں گے, سپٹمبر کے اندر الیکشن ہوں گے. تو ہم نے کہا کہ آپ نے سپٹمبر میں کروانا ہے, اکتوبر میں کروانا ہے, وہ آپ کا رائٹ ہے, فیڈرل گورنمنٹ میں آپ ہیں, لیکن ہمارا رائٹ تھا پروونسز میں, نہیں پروونسز میں بھی ہم نے کروانے. اب میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں ان سے ہم نیگوشیٹ کیا کریں, کیونکہ یہ نیگوشیٹ کرنا ہی نہیں چاہتے, کیونکہ یہ چاہتے ہی نہیں تحریک انصاف کے خلاف الیکشن لڑا جائے. ان کو پتہ ہے الیکشنز میں انہوں نے ہار جانا ہے. سو یہ جو سارا سازش ہو رہی ہے, یہ ہو ہی ایک وجہ سے رہی ہے کہ تحریک انصاف الیکشن لڑنے کے قابل ہی نہ رہے, اور پھر یہ اپنی طرح جب یہ سمجھے کہ پی ٹی آئی اب بالکل دب چکی ہے تب یہ الیکشن کروا کے جیت جائے اور پھر واپس آ جائے. تو اسٹیبلشمنٹ سے بھی میں پوچھتا ہوں کہ اس سے ملک کو کیا فائدہ ہے. چلے میں مان گیا پی ڈی ایم آگی, وہ تو ابھی بھی بیٹھی ہوئی ہے, لیکن پاکستان کو اس کا کیا فائدہ ہے؟ کیا اکتوبر میں ہماری اکانومی بہتر ہو جائے گی, مہنگائی کم ہو جائے گی؟ میں سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ کیا چینج آئے گا, کیونکہ پاکستان تو ایسے کر کے نیچے جا رہا ہے, سب کے سامنے پاکستان کے حالات ہیں. تو پاکستان کو اس کا کیا فائدہ ہے؟ آپ مجھے یہی بتا دیں کہ پاکستان کو اس کا اکتوبر میں الیکشن کا کیا فائدہ ہے. مجھے یہ بتا دیں کہ اچھا -1 کر دیں عمران خان کو, اس سے پاکستان کا یہ فائدہ ہے, وہ بھی مجھے بتا دیں, میں -1 ہونے کے لیے تیار ہوں. ملک تو نہ میرا تباہ ہو, لیکن یہ جو چیزیں ہیں یہ تو ہم وہ کہتے ہیں نا, ہم ادھر جا رہے ہیں بیونڈ دا پوائنٹ آف نو ریٹرن, ادھر سے واپسی کوئی نہیں ہے. جب ایک ملک کا آئین ٹوٹ جاتا ہے, جب ملک کے سپریم کورٹ کے فیصلے نہیں مانے جاتے, جب ہائی کورٹ فیصلہ کرتا ہے کہ جی عمران ریاض کو یا پروڈیوس کرو اور اس کو نہیں دیا جاتا, اس کو سامنے عدالت کے نہیں لے کے آتے, جب 7,500 تحریک انصاف کے کارکنوں کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے, وہ زیادہ تر تو ابھی تک عدالتوں میں نہیں آئے, جب وہ آتے ہیں پکڑ کے پھر سے لے جاتے ہیں, کس قانون کے تحت؟ تو یہ قانون تو ختم ہو گیا پاکستان میں, یہ تو اب جنرل قانون ہے. تو ادارے بھی کرش کر دیے,
सुप्रीम कोर्ट के ऊपर प्रेशर डाल दिया, उसके फैसले नहीं मानते। 14 मई गुजर गई, इलेक्शन नहीं हुआ। उसके बाद हाई कोर्ट के फैसले नहीं मानते, नीचे से फैसले होते हैं, वो कहते हैं प्रोड्यूस करो, हमें नीचे सेशन कोर्ट्स में प्रोड्यूस नहीं करते, वो फैसला करते हैं, वो पुलिस उनकी सुनती नहीं है। घरों पे दावा बोला जा रहा है, घरों में घुस के घर तोड़े जा रहे हैं। किस कानून के तहत? लोगों के घरों के अंदर घुसती है पुलिस, सब घर तोड़ के, अच्छा अगर वो जो जिसको लेने जाए अगर वो नहीं है तो उसके रिश्तेदारों को पकड़ लेते हैं, औरतों को पकड़ के ले जाते हैं। ये किस कानून के तहत हो रहा है और ये हम किस तरफ जा रहे हैं? तो ये एक पार्टी को खत्म करने के लिए हम सारे अपने मुल्क को तबाह कर रहे हैं। क्योंकि कानून, रूल ऑफ लॉ जब एक मुल्क में खत्म होता है वो मुल्क तबाह हो जाता है। उसको बनाना रिपब्लिक कहते हैं। इससे क्या हो रहा है कि हमारे मुल्क का पैसा आज मुल्क को छोड़ छोड़ के बाहर जा रहा है। हमारे प्रोफेशनल्स, 9 लाख प्रोफेशनल मुल्क छोड़ के चले गए हैं। शौकत खानम में तकरीबन 10% कंसल्टेंट्स। याद रखें, अस्पताल, कैंसर अस्पताल के लिए बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स होते हैं। 10% कह रहे हैं, 5% छोड़ के चले गए, 5% तैयार है छोड़ने के लिए। क्योंकि लोग उम्मीद खत्म हो गई है लोगों को मुल्क से। बैरून मुल्क पाकिस्तानी क्यों शोर मचा रहे हैं? वो देख रहे हैं मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। तो मैं आज अपील करता हूं हर वो लोग जो इस वक्त पावर में बैठे हैं कि देखें, इस वक्त ये मुल्क आपने संभालना है, ये आपका भी पाकिस्तान है। फायदा सिर्फ अगर ये नीचे भी चला जाएगा तो सिर्फ उनको होगा जिनका सारा कुछ बाहर पड़ा हुआ है, जिनके अरबों डॉलर बाहर पड़े हुए हैं। उनको कोई, ये पीडीएम के लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ना जरदारी को कोई फर्क पड़ रहा है, ना नवाज शरीफ को कोई फर्क पड़ रहा है। लेकिन जिन्होंने जीना मरना इस मुल्क में है वो तो सामने तबाही देख रहे हैं। मुझे कह जी कि इमरान साहब, आपको अगर मुल्क से बाहर जाने की कहा जाए तो आप चले जाएंगे। मैं क्यों बाहर जाऊंगा? मेरी कौन सी बाहर प्रॉपर्टी रहेगा? मैं तो सब कुछ बेच के अपने मुल्क में ले आया हूं। ये मेरा तो घर है, ये मेरा, मैं क्यों कहीं बाहर जाऊंगा? मैं इन दोनों की तरह जब मुश्किल आती है तो दुम दबा के बाहर भाग जाते हैं, क्योंकि पैसा है, अरबों डॉलर्स इन्होंने बाहर रखा हुआ है। तो मैंने तो यही रहना है, और जिन्होंने यही रहना है, मैं आज आप सबको अपील कर रहा हूं कि मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। कानून जिस मुल्क का खत्म होता है, इंसाफ का सिस्टम खत्म होता है, जिस मुल्क में जंगल का कानून आ जाता है, जो आ गया है, जिस मुल्क के अंदर आइन खत्म हो जाता है, जिस मुल्क के अंदर कमजोर के लिए कोई सुनने वाला नहीं होता और ताकतवर जो मर्जी चाहे कर लेता है, वो मुल्क तबाह हो जाते हैं। हजरत अली का कौल है, कुफर का निजाम चल जाएगा, लेकिन जुल्म और नाइंसाफी का निजाम नहीं चल सकता। ये नहीं चलने लगा, ये कोई नहीं संभाल सकेगा। तो अभी भी एक ही रास्ता है। जो भी मेरी बात सुन रहे हैं, मेरी याद रखें, वो पाकिस्तानी है जिसको अल्लाह सब कुछ दे बैठा है, जिसको प्राइम मिनिस्टरशिप देख लिया, उससे ज्यादा प्यार अवाम का देख लिया है। मैं उन सबको ये कह रहा हूं कि सिर्फ एक रास्ता बागे, साफ और शफाफ इलेक्शंस करवाएं। वो शुरू होगी हमारी फाइट बैक इस मुल्क को इस दलदल से निकालने के लिए। शुक्रिया।